रिएक्शन वीडियो की नाजरीन, मैं हूं सफीउल्लाह। देखने वाले और सुनने वाले अस्सलामु अलैकुम। आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। आज की जो हमारी वीडियो है वो है इमाम मेहदी की ज़हूर की निशानियां पूरी हो गई, इस पे हम रिएक्शन दे रहे हैं दोस्तों। तो आओ चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक इमाम मेहदी का ज़हूर है। मुसलमानों के बड़े बड़े उलमा इमाम मेहदी के आने के मुंतज़िर हैं। क़यामत के करीब आप अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, जिनसे आने से ज़मीन पर अदल इंसाफ फैल जाएगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर कब होगा? आप अलैहिस्सलाम के बाद मुसलमानों का रहनुमा कौन होगा? और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया और उनके ज़हूर की कौन सी निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं? हदीस मुबारका में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम न होगी कि मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम न हो जाए। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नस्ल से होंगे। आप मदीना के अंदर पैदा होंगे। इनका नाम मोहम्मद, वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालदा का नाम आमना होगा। आप अलैहिस्सलाम मुसलमानों के आखिरी खलीफा और 12वें इमाम होंगे। आप 40 साल की उम्र के अंदर पहली बार लोगों के सामने जाहिर होंगे और आपके पास बतौर निशानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज़ मुबारका, आपकी तलवार और झंडा भी मौजूद होगा। मुसलमानों के दरमियान खाना काबा के अंदर हज के दौरान एक अरब हुक्मरान की मौत को लेकर बहुत बड़ा झगड़ा होगा और वो अरब आपस के अंदर तकसीम हो जाएंगे। मक्का के अंदर हर तरफ फितना फसाद कायम हो जाएगा और उसी वक्त मकाम इब्राहिमी के पास तमाम लोग इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को सालसी बनाकर इनके हाथ पर बैत करेंगे और इनको अपना इमाम तस्लीम कर लेंगे, जिससे इनका झगड़ा खत्म हो जाएगा। आज हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की तकरीबन 80% निशानियां पूरी हो चुकी हैं। आप आज से 10 साल पीछे चले जाएं और आज के टाइम के साथ कंपेयर करके देखें तो सिर्फ इन 10 सालों के अंदर हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के वाज़िह हालात बने हैं। इनसे पहले इनका तसव्वुर करना भी इंतहाई मुश्किल था कि किस तरह इस दुनिया में महंगाई, सियासी अदम इस्तेकाम, बीमारियों और जंगों से अफरा तफरी होगी और दुनिया जुल्म सितम से भर जाएगी, कि कैसे शैतान के पुजारी खुलकर दुनिया के सामने आ जाएंगे और पूरी दुनिया की सोचों को कंट्रोल करने लगेंगे। मगर आज वो पूरे हालात इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के लिए बने हुए हैं। स्टेज भी तैयार है, सिर्फ इनके आने का इंतजार है। यरूशलेम शहर का ताल्लुक कुर्बे क़यामत के अंदर बहुत अहम है। ये वो शहर है जो कि तीनों अहले किताब यानी मुसलमान, यहूदी और ईसाई तीनों के लिए बहुत अहम है। यहाँ बैतुल मुक़द्दस भी मौजूद है। इसी जगह पर फ़लस्तीनी मुसलमानों को निकाल कर इसी जगह तीसरी दफ़ा हैकल सुलेमानी तामीर किया जाएगा, जिससे तीसरी आलमी जंग का आगाज हो जाएगा, जिसकी क़यादत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करेंगे और इनके साथ देने के लिए मशरिक से फौजें निकलेंगी और काले झंडे की जमात खुरासान से निकलकर बैतुल मुक़द्दस पहुँचेगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की बैत करके इनकी फौज में शामिल हो जाएगी। खुरासान रसूलुल्लाह के ज़माने में ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों को मिलाकर कहा जाता था। एक एक करके इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की फौज तमाम शहरों को फतह करते चले जाएंगे, यहाँ तक कि यरूशलेम पहुंचकर इसे भी फतह कर लेंगे। दोस्तों, पिछले 50 सालों से अमेरिका ने यरूशलेम में सफारत खाने का मंसूबा बना रखा था, जिसे आखिरकार डोनाल्ड ट्रंप ने पूरा किया, जो कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर एक्टिव है। जबकि दूसरी तरफ द टेम्पल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि इसराइल के अंदर मौजूद एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने हैकल सुलेमानी का मुकम्मल नक्शा तैयार कर रखा है, वो बस इंतजार और कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह पूरी दुनिया का ध्यान भटका कर या मुसलमानों को कमजोर करके तीसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी को तामीर करें, क्योंकि इसके बाद ही इनका मसीहा दज्जाल दुनिया के अंदर जाहिर होगा। एक और के यहूदियों ने ग्रेटर इसराइल का नक्शा भी तैयार कर रखा है। ये वो नक्शा है जो ये दज्जाल से पहले तमाम इलाकों को वापस लेंगे जो कभी इनकी हुकूमत का हिस्सा थे, और फिर इनकी हुकूमत जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में थी, एक बार फिर से दज्जाल के दुनिया में जाहिर होने के बाद फिर से कायम करेंगे। इस ग्रेटर इसराइल के अंदर दरियाए नील और फरात का तमाम इलाका शामिल है। तुर्किया और शाम के दरमियान एक इलाका है जिसका नाम है उर्फा। इस जगह पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला था।
مگر اللہ کے حکم سے آپ علیہ السلام بچ گئے تھے اور ہجرت کر کے اپنی دوسری بیوی ہاجرہ اور بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مکہ چلے گئے تھے۔ وہاں انہوں نے اللہ کے گھر کو تعمیر کیا، جبکہ آپ کی دوسری بیوی حضرت سارہ اور ان کے بیٹے اسحاق ملک فلسطین اور شام کے درمیان کے علاقے میں رہے، جہاں سے اسحاق علیہ السلام سے ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے اور ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ مصر کے حکمران بنے، یعنی یعقوب علیہ السلام کی نسل بنی اسرائیل دریائے نیل تک موجود تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی اسرائیل کے جھنڈے کے اندر اس کے اوپر نیچے یہ دو نیلی لائنیں ہیں۔ یہ دراصل دریائے فرات اور نیل کو ہی شو کرتی ہیں، جس کے درمیان میں یہ سٹار آف ڈیوڈ ہے۔ مکہ پوری دنیا کا امن ترین شہر ہے، یہ امن کی جگہ ہے، لیکن اچانک سے مدینہ کے اندر حالات خراب ہوں گے تو امام مہدی علیہ السلام مکہ میں جا کر پناہ لیں گے، لیکن یہاں سے لوگ ان کو پہچان کر ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ اسی دوران ان کا بڑا مخالف ہوگا شام کا اس وقت کا حکمران۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مطابق وہ بنو کلب کی نسل سے ہوگا۔ یہ علوی خاندان کا ایک قبیلہ ہے اور خود بشار الاسد کا تعلق بھی اسی قبیلے سے ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کا خاندان اس دور حکومت کے اندر بھی موجود ہوگا اور وہ اپنے لشکر کو امام مہدی علیہ السلام کی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجے گا، لیکن مکہ اور مدینہ کے درمیانی راستے کے اندر اللہ پاک اس کے لشکر کو زمین کے اندر دھنسا دے گا، جس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی علامت کو دیکھ کر پوری دنیا سے لوگ ان کی بیعت کے لیے نکلیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام اپنی فوج کے ساتھ ان تمام علاقوں کو فتح کرتے ہوئے بیت المقدس پر پہنچ کر اسے بھی فتح کر لیں گے۔ یہ سب کچھ صرف 7 سالوں میں امام مہدی علیہ السلام کے دور حکومت میں ہوگا، جس کے بعد عالم کفر اکٹھا ہو کر اس کے خلاف اتحاد بنا لے گا اور اچانک سے دنیا میں اعلان ہوگا کہ دجال دنیا میں ظاہر ہو چکا ہے۔ یہ عالم کفر اکٹھا ہو کر دجال کی قیادت کے اندر امام مہدی علیہ السلام کی ایک بڑی فوج کو شکست دے کر انہیں قتل کرتے ہوئے دمشق کی ایک جامع مسجد کے اندر ان کو گھیر لے گا۔ تمام بچے ہوئے مسلمان اس مسجد کے اندر موجود ہوں گے، جبکہ باہر دجال کی فوج ہوگی۔ صبح کی نماز کا وقت ہوگا، صفیں کھڑی ہوں گی اور اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسجد کے اس مینار سے نیچے تشریف لائیں گے اور دجال کی اس فوج کے ساتھ مقابلہ کر کے اسے قتل کر دیں گے، اور 40 سال تک ان کی حکومت دنیا پر قائم رہے گی اور اس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ مشرق اور خراسان سے جن فوجوں نے امام مہدی علیہ السلام کا ساتھ دینے کے لیے نکلنا ہے، کیا اسی علاقے کے اندر طالبان کی حکومت کا قائم ہونا یا مذہب اسلام پر دنیا کے صرف ایک ملک پاکستان کا بننا، کیا آپ کو صرف اتفاق لگتا ہے؟ دنیا کی سپر پاور 2 دہائیاں لگا کر افغانستان کے اندر اربوں ڈالر لگا کر اور تباہی پھیلا کر پھر بھی اپنی جگہوں کو چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ دنیا کے مسلمان ملکوں میں سے صرف پاکستان کے پاس ہی نیوکلیر ہتھیار موجود ہوں، کیا یہ سب کچھ اتفاق ہے یا بالکل امام مہدی علیہ السلام کی آمد کے حالات بن چکے ہیں؟ لیکن یہ خوشی کی بات نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے یہ مشکل اور آزمائش کی گھڑی ہونے والی ہے۔ جب امام مہدی علیہ السلام آئیں گے تو مسلمان خود 3 حصوں کے اندر تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک وہ حصہ جو کہ عرب کا حکمران اور عیاش طبقہ ہوگا اور صرف نام کا مسلمان ہوگا، باقی اس کے سب کرتوت کافروں والے ہوں گے۔ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھنے والے، ان کے آگے پیچھے نوکر، پیسوں کے پجاری، جن کی دنیا ہی جنت ہے، وہ بھلا کیسے جہاد پر بیعت کر سکتے ہیں؟ بلکہ اپنی عیاشیوں اور حکومت کو جاتا دیکھ کر امام مہدی علیہ السلام کے خلاف ہو جائیں گے، انہیں ہرگز تسلیم نہیں کریں گے، ان کے خلاف ہر طرح کی دلیلیں دے کر ان کو جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کریں گے۔ جیسے طالبان کے خلاف پوری دنیا کی میڈیا کے اوپر آپ کو ہزاروں دلیلیں دی گئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے گروہ کے دل کے اندر رائی کے برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کا دوسرا حصہ امام مہدی کا ساتھ دیتے دیتے لڑتے لڑتے شہید ہو جائے گا اور وہ دنیا کے سب سے بہترین شہید ہوں گے، جبکہ تیسرا حصہ اس آزمائش سے نکل کر امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ رہے گا۔ لیکن آخر فیصلہ ہمیں ہی کرنا ہے کہ ہم کس فوج کے سپاہی ہیں۔ ہمارا ایمان اتنا کامل ہے کہ ہم کسی عالمی سازش اور پروپیگنڈا کا شکار ہوئے بغیر ہی امام مہدی علیہ السلام کی فوج کے سپاہی بنے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان خوش نصیب لوگوں کے اندر شامل فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے۔
माशाल्लाह दोस्तों, तो ये थी आज की वीडियो। बहुत ज़बरदस्त वीडियो बनाई है मोहसिन अली भाई ने, बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन दी, बहुत अच्छी बातें की है इस वीडियो में। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, हमको इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।